गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, आई एम पास्टर सैमसन। मैं शुक्रगुजार हूँ राफा मिशन का जो हमेशा हमारे साथ ताउन करती है ये मिनिस्ट्री, और उनके फाउंडर पास्टर सुलेमान मंजूर साहब का, जो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में जाने पहचाने जाते हैं, आलमगीर शौक़ी याफ्ता खुदा के खादम हैं और अमेरिका की 45 रियासतों के अलावा खुदा उनकी खिदमत कर चुके हैं। और ये भी मैं बताता चलूँ कि खुदा उनके शहर में भी वो बहुत दफ़ा जा चुके हैं, वहाँ से वो ऑयल लेकर आए हमारे लिए। खुदा आप सबको बरकत दे। और आज मुझे कहा गया कि पारी साहब आप ज़रा खिदमत के ऊपर बात करें कि ये जो चर्च है, जो पास्टर हैं, हर बंदा पास्टर बना हुआ है, तो अगर एक पास्टर जो है वो दूसरे पास्टर को बर्दाश्त नहीं करता, तो बाइबल मुक़द्दस को अगर देखा जाए तो वो कुछ और बयान करती है। और आज पास्टर जो है दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, कोई मुबशर को नहीं करता, पास्टर मुबशर को नहीं करता। तो आज इस पे ज़रा बात करें। सवाल उनका ठीक है, लेकिन आज हम 5 खिदमतों पर गौर करेंगे, जो इंग्लिश में इसको कहा जाता है 5-fold मिनिस्ट्री। मैं आपको पता है छोटा सा वीडियो बनाता हूँ 10 मिनट का, और इसी के ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन पहले हम एक हवाले को देखेंगे खुदा के पाक कलाम में से, इफ्सियों उसका 4था बाब और उसकी 11वीं आयत में लिखा है, और उसी ने बास को रसूल और बास को नबी और बास को मुबशर और बास को चरवाहा और उस्ताद बनाकर दे दिया, ताकि मुक़द्दस लोग कामल बने और खिदमत गुजारी का काम किया जाए और मसीह का बदन तरक्की पाए। और जब तक हम सब के सब खुदा के बेटे की पहचान, खुदा के बेटे के ईमान और उसकी पहचान में एक ना हो जाएं, कामिल इंसान ना बने। खुदा इस कलाम के वसीला हम सबको बरकत दे। यहाँ खुदा का बंदा पौलुस रसूल इफिसस के मसीहियों को ये बात लिख रहा है, और ये बड़ी एक 5 खिदमतें, जैसे 9 नेमतों का जिक्र है, ये 5 खिदमतें जिसको इंग्लिश में कहा जाता है 5-fold मिनिस्ट्रीज। पहली खिदमत जो है वो रसूल है, जिसको कहा जाता है अपोस्टोलिक भेजा। और रसूल की खिदमत आपको जानते हैं, खुदा यीशु मसीह के 12 रसूल थे। और यहाँ पर मैं बात करना ज़रूरी समझता हूँ। एक स्टूडेंट ने मुझसे सवाल पूछा कि परसों जब यीशु मसीह आसमान पर चले गए तो यहूदा से मिलती जगह छोड़ गया, तो उन्होंने 2 को पेश किया, एक यूसुफ को जो काला कहलाता है, दूसरा मिथिया को। उनके बारे में रसूलों ने कूड़ा डाला, तो मिथिया का निकला तो लिखा वो 12 के अंदर शुमार हुआ, लेकिन पूरी अमाल की किताब के अंदर, खतूत के अंदर उसका कोई जिक्र नहीं। तो इसका सीधा सा जवाब ये है कि 12 रसूल अपने आप को पौलुस रसूल कहते हैं। तो आप उसके खात भी पढ़ें तो वो कहता है पौलुस रसूल की तरफ से। तो हम खिदमत की बात करते हैं कि पौलुस रसूल था, जैसे यीशु मसीह ने 12 शागिर्दों को रसूल का लक़ब दिया, और रसूल का मतलब है भेजा हुआ। और इसके लिए एक इशारा भी किया जाता है, ओके डन। पहली खिदमत जो है वो रसूल की है, और रसूल के पास मौजज़ात होते हैं, कुदरत होती है, और वो हर चीज़ की फाउंडेशन बनाता है, बिल्डिंग बनाता है, ताकि दूसरा उस पर मारत उठा सके। और दूसरी जो बात है वो है, उसी ने बास को रसूल, बास को नबी। यहाँ पर जो लफ्ज़ नबी के लिए प्रॉफिट इस्तेमाल हुआ है, आप जानते हैं, मैं आगे चलकर बात करूंगा। नबी जो कहता है जी खुदा मुझसे बात करता है, और उसकी ज़िंदगी का खालिस होना बहुत ज़रूरी है। कोई उसके अंदर ना दाग रहे ना दबा रहे, जैसे इफिसियंस खत में लिखा है, और वो बिल्कुल ऐसा पाक और शफाक रहे ताकि खुदा उससे बात कर सके। और जब तक हमारी ज़िंदगी पाक नहीं होगी, उस वक़्त खुदा हमसे बात नहीं करेगा। तो जो नबी होता है उसकी ज़िंदगी बहुत पाक होती है, वो बिल्कुल क्लियर होता है, वो बिल्कुल साफ होता है। और इसलिए पहली खिदमत अब रसूल है, नबी। एक और बात मैं कहता चलूँ, जैसे रसूल के मैंने आपको बताया कि वो भेजा हुआ है, और नबी जब किसी से कलाम करता है तो वो किसी से डरता नहीं, वो ऊंच नीच नहीं देखता कि यहाँ से मुझे बहुत से पैसे मिलने, ये बंदा मेरा जानने वाला है। जब वो किसी को मलामत करता है तो नबी के लिए जो फिंगर इस्तेमाल की जाती है, पहले ये ओके, और नबी जब इस्तेमाल करता है, जो खुदा का बंदा, वो किसी का तरफदार नहीं होता, वो कहता है मैंने आपको समझाया था ना, वो ये फिंगर इस्तेमाल करता है, रसूल नबी। और ये मलामत को ज़ाहिर करती है। आप भी जब किसी को समझाते हैं सही, तो ये फिंगर इस्तेमाल करते हैं, मैं आपको वार्निंग देता हूँ।
اس کے بعد تیسری خدمت جو ہے اسی نے بعض کو رسول بعض کو نبی اور لکھا ہے بعض کو مبشر. یہاں پر جو لفظ مبشر ہے یہ فکر ہے سب سے بڑی خدمت. سب سے مبشر کا کام ہوتا ہے پودا لگا کے چلے جانا. اگر آپ کرنتس کے خط میں دیکھیں تو پالوس کہتا ہے میں نے درخت لگایا پالوس نے پانی دیا لیکن بڑھایا خدا نے. تو مبشر کی خدمت سب سے بڑی ہوتی ہے. وہ پوری دنیا میں بشارت کا کام جو ہے وہ دیتا ہے. مبشر کا مطلب ہے بھیجا ہوا. اگر کسی کا نام بشیر ہے تو بشیر جو ہے وہ بشارت سے نکلا ہے. اور اس کے لیے دوسرا جو لفظ اس کی صحیح تشریح کی جائے جیسے لکوٹ بینا مبشر کی خدمت یہ ہے. تو یہ رسول ہے یہ نبی ہے اور یہ سب سے بڑی خدمت جو ہے وہ مبشر ہے. لیکن تینوں صورتوں میں رسول نبی مبشر بلاہٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. آپ کی خدمت کے اندر شائننگ کا ہونا بہت ضروری ہے. آپ کے کلام میں پاور کا ہونا بہت ضروری ہے. ہاللیلویہ. تاکہ پتہ چلے اگر میں اپنے آپ کو کسی عہدے سے مخاطب کروں تو وہ چیزیں میرے اندر ہونی چاہیے. صرف لفظوں کے کھلاڑی نہیں جیسے پالوس کہتا ہے لفظ مار ڈالتے. تو چوتھی خدمت جو ہے ہم دیکھتے ہیں خدا کے پاک کلام میں مبشر کے بعد چوتھی خدمت چرواہا. چرواہا جس کو پاسٹر پاسبان کہا جاتا ہے یہ چوتھی چیز آتی ہے یہ فکر ہے. اور آپ جانتے ہیں جب کسی کی شادی ہوتی ہے کسی کو سرایا جاتا ہے یا کسی کو پاسٹر بنایا جاتا ہے تو یہ فکر ہے. اور اس فنگر کا کانٹیکٹ آپ کے دل کے ساتھ ہے. جب کسی کی شادی ہوتی ہے تو کسی اور جگہ رنگ نہیں بنائی جاتی صرف اسی فنگر کے اندر. یہ دیکھیں یہ جو میرے دیکھ رہے ہیں آپ یہ اور یہ اختیار کو ظاہر کرتی ہے. اتھارٹی پاسٹر چرواہا. آج تو بعضوں کا لوگوں کو خدمت کا پتہ نہیں. سب کی بات نہیں میں کر رہا سوری ٹو سے. بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں جائے. اس لیے تو تیموتھیوس کو کہا گیا اپنی اور اپنی تعلیم کی خبرداری کر اپنی خدمت کو پہچانا اور خدا کی اس نعمت کو چمکا دے جو بزرگوں کے ہاتھ رکھتے وقت تجھے حاصل ہوئی تھی. پاسٹر جو صحیح ہوتا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کام کرتا ہے اور بھیڑیں برکت پاتی ہیں اور بھیڑوں کو اچھی خوراک ملتی ہے. آخری بات جو میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں رسول نبی مبشر چرواہا اور استاد یہ جو فنگر ہے آپ کان کے اندر بھی مارتے سے میل نکالتے ہیں. ہاللیلویہ. استاد وہی ہے میری بات سنیں جو صحیح ٹیچر وہ ہر طرح کی میل کو نکال سکے. غلط فہمی میں اگر آپ مبتلا ہیں تو استاد کا کام ہے کلام کے ذریعے آپ کو حوالہ جا دے کر آپ کی رہنمائی کرے. یہ پانچویں خدمت ہے استاد. اور میں یہاں پر وائنڈ اپ کروں گا. اگر کوئی کہتا ہے میں میرا کوئی استاد نہیں میرا پاکر استاد نہیں اصل میرا کوئی استاد نہیں ہے میرا پاکر استاد ہے میرا یسوع وہ ٹھیک ہے ایکسیپٹ سب سے بڑا وہ استاد ہے. لیکن خدا نے شاگرد بنائے تھے. اس نے کہا تھا جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ. پھر شاگردوں کے شاگرد تھے. پرانے عہد نامے میں موسیٰ کا شاگرد جشوا پھر کالب پھر ایلیا کا شاگرد الیشا پھر آگے اور ہمیں ایسے مدرسے ملتے ہیں جو انبیاء ذات تھے شاگرد تھے. میں آپ سے کہوں گا شاگرد بنیں خدمت کریں. رسول نبی مبشر چرواہا استاد یہ خدمتیں ہیں. آپ کے پاس بھی جو خدمت ہے اس کو چمکائیں. ہاللیلویہ. یقیناً آپ برکت پائیں گے اور آپ خوش رہیں گے زندگی میں. اپنی خدمت کو پہچانیں. اگلے سیشن میں ہم بات کریں گے کرنتھیوں کے اندر جو خدمتوں کا ذکر ہے نعمتیں تو طرح طرح کی روح ایک ہے اس پہ ہم بات کریں. خداوند آپ کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کریں. اپنا مطالعہ جاری رکھیں دعا کریں اور اپنی فیملی سے پیار کریں ایک دوسرے سے پیار کریں اور اس اخیر زمانے میں خدا کے بیٹے یسوع کے نام کو جلال دیں. خداوند آپ کو برکت دے. آمین.